लेकिन सबसे पहले बात करेंगे चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की, जिनका कहना है कि हमारा वजीर आजम नाअहल और सिलेक्टेड है। हम वो वजीर आजम नहीं चाहते जो कहे अल्लाह करे मोदी जीत जाए। उम्मीद रखते हैं कि इस बयान का जवाब आप 25 जुलाई को देंगे। मोदी के पोलिंग एजेंट को आपने जवाब देना है। हवेली आज़ाद कश्मीर में जलसे से खिताब में बिलावल भुट्टो ने कहा कि हम आप में से हैं, किसी की डिक्टेशन नहीं मानेंगे। हम वो वजीर आजम भी नहीं जो मोदी को दावत देकर शादियों में बुलाते हैं। सिर्फ एक ही जमात मोदी की आंखों में आंखें डालकर बात कर सकती है, वो पीपल्स पार्टी है। अब हमारा बदकिस्मती देखे कि पाकिस्तान के आज़म एक कठपुतली है। पाकिस्तान का वजीर आज़म एक सिलेक्टेड है। पाकिस्तान का वजीर आज़म नालायक है। पाकिस्तान का वजीर आज़म नाअहल है। ये तो नाजायज वजीर आज़म है। ये बुज़दिल कश्मीर के लिए तो बात भी नहीं कर सकता है। कश्मीर में तारीखी हमला हो, कश्मीर में तारीखी हमला हो तो हमारा वजीर आज़म का जवाब क्या हो? मैं क्या करूं? आप हुक्म करें कि कल जंग करो, हम सब तैयार हैं, जंग करने के लिए भी तैयार हैं, मगर हम किसी और के डिक्टेशन पे चलने को तैयार नहीं हैं। हम अवाम के डिक्टेशन को मानते हैं। हम तो दिल्ली का डिक्टेशन बिल्कुल ही नहीं मानते हैं, और बड़े इज्जत के साथ हम इस्लामाबाद की डिक्टेशन भी नहीं मानते हैं। हम ना वो वजीर आज़म चाहते हैं जो इस्लामाबाद में बैठ के मोदी के इलेक्शन को जीतने का दुआ मांगते हैं। हम वो वजीर आज़म नहीं चाहते हैं जो कहे कि अल्लाह करे कि मोदी जीत जाए ताकि कश्मीर का मसला हल हो। हम उम्मीद रखते हैं कि इस बयान का जवाब आप 25 जुलाई को देंगे। वजीर आज़म मोदी की पोलिंग एजेंट था। हवेली का आवाम का एक ही नारा है, कश्मीर का सौदा नामंजूर। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का कहना है कि पर्ची पर सिलेक्टेड ने वजीर आज़म की नहीं 22 करोड़ आवाम की तस्दीक की है। बिलावल भुट्टो के बयान पर रद्द-ए-अमल में शहबाज गिल ने कहा कि सिलेक्टेड कहने वाला खुद जाली वसीयत पर पार्टी चेयरमैन बना, पर्चियां पढ़कर तकरीरें करने वाला सामीन की तलाश में है। उन्होंने कहा कि लूट मार बचाने के लिए पाँव पड़ने और मिन्नत तरलों में देर आप भी नहीं लगाते। इक्तदार के लिए बैरूनी कुव्वतों के पाँव पहले भी पड़ते थे, अब भी इसी चक्कर में है। आज आपकी करप्शन और लूट मार की बदौलत पीपल्स पार्टी इलाकाई जमात है। साबका हुकूमतें जाली मंसूबों का इफ्तिताह करके अवाम के जख्मों पर नमक पाशी करती रहीं। ऑपोजिशन ने जो दाव पेच लड़ाने थे वो लड़कर मुंह के बल गिर चुके हैं। वो अपने हवास दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे हैं जो कश्मीर इलेक्शन में मजीद खराब होने जा रहे हैं। आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाएगी और मजलूम कश्मीरियों की आवाज़ बनेगी। मुआविन खुसूसी वज़ीर आला पंजाब फिरदौस आशिक अवान ने मीडिया से गुफ्तगू में यह भी कहा कि ऑपोजिशन अदालती फैसलों के जरिए नैब को जिच करना चाहती है। पीएम हो या पीपल्स पार्टी हो, इनको ये बात समझ में आ चुकी है। इनकी कोई चालबाजी, मकारी और नकबजनी किसी तरह भी इस हुकूमत को घर भेज सकती है। लिहाजा जो इन्होंने दाव पेच लड़ाने थे वो लड़ा के इस वक्त गिरी जो अपोजिशन है वो अपने हवास बहाल करने में मसरूफ़ अमल है। कश्मीर का जो इलेक्शन है पीटीआई इंशाल्लाह कश्मीर के अंदर भरपूर कुव्वत के साथ कश्मीरियों की तर्जमानी कर रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान पे मकबूजा कश्मीर हो या आज़ाद कश्मीर हो, वहाँ बैठा हर कश्मीरी जो है गैर मुतज़लज़ल एतमाद रखता है और आज़ाद कश्मीर के अंदर आने वाली हुकूमत पीटीआई बनाएगी। इस हुकूमत का आज़म है कि हमने खानापुरी और आई वॉश नहीं, हमने एक लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल कंटिन्यूड कंसिस्टेंट रोड मैप जो है वो जनूबी पंजाब को इकोनॉमिकली एम्पावर करने के लिए जो तरजीहात इस हुकूमत की हैं उस पर तेजी से पेशरफ्त जारी है।
लूली लंगड़ी हुकूमत ने हिचकोले खाकर 3 साल पूरे किए। इमरान खान ने पहला एनआरओ मौलाना फजल रहमान से लिया। लीगी रहनुमा अज़मा बुखारी ने फिरदौस आशिक अवान की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जवाबी बयान दाग दिया। अज़मा बुखारी ने कहा कि इमरान खान ने 3 साल एनआरओ लेने और देने में गुजार दिए। आज नया पाकिस्तान एनआरओस का लंडा बाजार बना हुआ है। बुग़्ज़ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में नून लीग के मेगा प्रोजेक्ट्स को सियासत की भीड़ चढ़ाया जा रहा है। हुकूमती वज़रा नवाज शरीफ की मुआशी और तवानाई पॉलिसियों को कामयाबी तस्लीम नहीं करते और अपनी हर नालायकी का मलबा साबिक़ा हुकूमत पर भी डाल रहे हैं। ख़याली पुलाव और झूठे वादे आवाम का पेट नहीं भर सकते। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद की चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा से मुलाकात हुई। इंतखाबी इस्लाहत से मुतालिक बातचीत की गई। हुकूमत ने इंतखाबी इस्लाहत पर जायज़ मुतालबात तस्लीम करने की यकीन दहानी कराई। तफसीलात के लिए रिपोर्ट देखिए। इलेक्शन कमीशन में अहम बैठक, अटॉर्नी जनरल और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर गुफ्तगू, हुकूमती मौक़िफ़ से भी आगाह किया गया। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने कहा, हल्का बंदियों वोटर लिस्टों के हवाले से तरमीम वापस दी जाएंगी। इंतखाबी इस्लाहात पर अपोजिशन समेत किसी की तजवीज़ बिलडोज नहीं करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर बोले, EVM ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोटिंग के हक पर कोई एतराज़ नहीं, वोटिंग के तरीक़ाकार पर काम करने की ज़रूरत है। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने कहा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का ज़िमनी इलेक्शन में आजमाइशी इस्तेमाल किया जा सकता है। पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से 3 माह की डेडलाइन के बावजूद मुकदमे का ट्रायल मुकम्मल न करने पर सुप्रीम कोर्ट बरहम हो गई। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि केपी पुलिस करप्ट और नाअहल है। केपी पुलिस को तफ्तीश करने का तरीका ही नहीं आता। 5वीं जमात का बच्चा केपी पुलिस से बेहतर तफ्तीश कर लेगा। ऐसे काम करना है तो बेहतर है पूरा केपी पुलिस का महकमा ही खत्म कर दें। पुलिस करप्ट और नाअहल है। केपी पुलिस को तफ्तीश करने का तरीका ही नहीं आता। 5वीं जमात का बच्चा केपी पुलिस से बेहतर तफ्तीश कर लेगा। जस्टिस काजी फाइज ईसा खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की कारकर्दगी पर बरहम हो गए। सुप्रीम कोर्ट में कत्ल के मुल्जिम की दरख्वास्त जमानत की समाअत के दौरान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि पेशावर हाई कोर्ट ने 3 माह में ट्रायल मुकम्मल करने का हुक्म दिया था, लेकिन प्रोसिक्यूशन ने हाई कोर्ट के हुक्म की परवाह ही नहीं की। जाए वक़्वा से गोलियों के 21 खोल मिले, मगर रिकॉर्ड में सिर्फ 2 गोलियां लिखी गईं। बाकी गोलियां पता नहीं आसमान पर चली गईं या जमीन में दब गईं। केपी पुलिस तफ्तीश से मुतालिक टीवी ड्रामे देख ले तो काफी कुछ सीख लेंगे। अगर तफ्तीश का तरीका ही नहीं आता तो आवाम का पैसा क्यों जाया किया जा रहा है? ऐसे काम करना है तो बेहतर है पूरा केपी पुलिस का महकमा ही खत्म कर दें। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को केस का जल्द अज जल्द फैसला करने की हिदायत देते हुए दरख्वास्त जमानत निपटा दी। हवेलिया के रिहायशी मोहम्मद अमजद पर पड़ोसन को कत्ल करने का इल्जाम है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि टैक्स दहंदगान का एतमाद बहाल कर रहे हैं। टैक्स कलेक्शन बढ़ने से मुल्क तरक्की करेगा। हमारे यहाँ भीख मांगकर पैसे लाने को कामयाब दौरा समझा जाता है। मुल्क का वज़ीर आज़म बाहर जाता है तो पूछा जाता है कितनी इमदाद मिली। 3 साल में वज़ीर आज़म हाउस के 108 करोड़ रुपए बचाए। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, मफादात के लिए पॉलिसियाँ बनाने से मुल्क को नुकसान होता है। चीज एक टर्म नहीं होती, वो फिर रोड मैप नहीं होता मुल्क के पास। फिर मुल्क फैसले करता है इलेक्शन टू इलेक्शन। कोई जो माफियाज बैठे होते हैं वो आपकी पॉलिसीज चेंज कर देते हैं, उनको वो अपने फायदा उठाने के लिए फैसले करते हैं। तो जो मुल्क का आगे जो रोड मैप होता है वो डेवलप ही नहीं होता। अगर आज टैक्स नहीं दे रहे तो उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि उनको ये इत्मीद ही नहीं है कि हमारा टैक्स सही तरह इस्तेमाल होगा। सिर्फ 3 साल में 108 करोड़ रुपया हमने इन 2 हाउसेज का कम किया है और बचा रहे हैं सिर्फ अपने टैक्स पेयर को ये बताने के लिए कि आपके टैक्स की हम कदर करते हैं। हम आपका टैक्स आपके ऊपर खर्च करेंगे बनस्बत अपने ऊपर खर्च करने के लिए। तो जैसे जैसे उनका ये इत्मीद बहाल होता जाएगा, इंशाल्लाह हमारी टैक्स कलेक्शन बढ़ती जाएगी, मुल्क की दौलत में इजाफा होता जाएगा, मुल्क अपने पैर पे खड़ा हो जाएगा। ये जो हमारे ज़हन में गुलामी आई हुई है कि जब तक एड नहीं आती, बाहर से इमदाद नहीं आती या कर्जे नहीं आते, मुल्क नहीं चलेगा। तो हमें इसलिए सारा अपना जो सोच है वो बदलनी है। एक नया रोड मैप पाकिस्तान को देना है जिसने आगे का सोचना। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का कहना है कि अगले इलेक्शन में
قوم کا ووٹ لینے کے لیے کارکردگی مزید بہتر کرنا ہوگی۔ الیکشن میں بھی قوم عمران خان کو ہی ووٹ دے گی۔ آزاد کشمیر میں پی ٹی آئی حکومت بنائے گی۔ بلاول دل کا جانی ہے، ان کے خلاف کوئی بات نہیں سن سکتا۔ میڈیا سے گفتگو میں شیخ رشید احمد نے کہا کہ ٹی ایل پی کا معاملہ کابینہ میٹنگ میں بھیج رہے ہیں، معاملے پر فیصلہ کابینہ کرے گی۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ تمام غیر ملکیوں کو رجسٹرڈ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ٹی ایل پی فائل جو ہے وہ اس کیبنٹ میٹنگ میں بھیج رہے ہیں۔ اگر کیبنٹ ان کو کالعدم قرار دیتی ہے تو وہ کالعدم قرار ہو جائے گی۔ دیکھیں، بلاول دل کا جانی ہے، کشمیر میں جا رہا ہوں، بلو رانی کے خلاف میں کوئی بات نہیں سن سکتا۔ باقی جو میں نے آپ کو کہا تھا، یہ کیا کریں گے کشمیر میں؟ عمران خان وہاں جیتے گا جی، بلہ وہاں جیتے گا۔ دیکھیں، سیاسی ایکٹیویٹی ہونا اچھی بات ہے، کوئی دھمکی نہیں ہو رہی کہ دسمبر کو چلے جائیں گے، دسمبر کی رات نہیں دیکھیں گے۔ یار ہم اگلے الیکشن میں بھی انشاءاللہ تعالی عمران خان کو قوم یہ ووٹ دے گی، اس کے لیے ہمیں اپنی پرفارمنس اور بہتر کرنی ہوگی۔ وزیر مملکت فاروق حبیب کا کہنا ہے کہ کراچی کے عوام کئی دہائیوں سے ٹینکر مافیا کے ہتھے چڑھے ہوئے ہیں۔ K4 منصوبہ شہریوں کا استحصال روکنے کے لیے معاون اور مددگار ثابت ہوگا۔ ماضی میں سستے بجلی گھر نہ بنا کر مجرمانہ غفلت برتی گئی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ لاہور کی احتساب عدالت میں منی لانڈرنگ، رمضان شوگر ملز اور اشیانہ ریفرنس پر سماعت 16 اگست تک ملتوی کر دی گئی۔ دوران سماعت شہباز شریف نے اپنی کارکردگی سے متعلق کتابچہ فاضل جج کو دے دیا۔ شہباز شریف نے کہا، نواز شریف کی نگرانی میں بجلی کے منصوبے لگائے، بجلی کافی تھی اور سستی ترین تھی۔ یہ حقیقی خدمت ہے اور ہم نے قوم کی خدمت کی۔ میں نے قوم کے اربوں روپے بچائے۔ عام خبر آپ کو دیں کہ سندھ حکومت نے ایڈمنسٹریٹر کراچی تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ بلاول بھٹو کی ہدایت پر مرتضی وہاب کو ایڈمنسٹریٹر کراچی لگایا جائے گا اور آئندہ ہفتے مرتضی وہاب کی تقرری کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہونے کا امکان ہے۔ مرتضی وہاب کو کے ایم سی کا تباہ نظام درست کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی تبدیل کرنے کا سندھ حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے اور بلاول بھٹو کی ہدایت پر مرتضی وہاب کو ایڈمنسٹریٹر کراچی لگایا جائے گا۔ آئندہ ہفتے مرتضی وہاب کی تقرری کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہونے کا امکان ہے۔ مرتضی وہاب کو کے ایم سی کا تباحال نظام درست کرنے کا ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کو ایڈمنسٹریٹر کراچی لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کو سندھ حکومت نے تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ بلاول بھٹو کی ہدایت پر مرتضی وہاب کو ایڈمنسٹریٹر کراچی لگایا جائے گا۔ مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے صلاح الدین سے۔ جی صلاح الدین۔ جی بالکل، کراچی کے ایڈمنسٹریٹر کو جو ہے تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے سندھ حکومت کی جانب سے، اور بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر جو ہے مرتضی وہاب کو ایڈمنسٹریٹر کراچی لگایا جانے کا امکان ہے۔ اور اس حوالے سے جو ہے آئندہ ہفتے جو نوٹیفیکیشن بھی جو ہے متوقع ہے، کیونکہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اس وقت بیرون ملک ہیں۔ وہ جیسے ہی آئیں گے اس کے بعد امکان ہے کہ اس کا جو ہے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا۔ اب جو ہے وہ سندھ حکومت کی جانب سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو سیاسی ایڈمنسٹریٹر، اس سے قبل جو ہے افتخار شلوانی کے بعد لئیک احمد کو ایڈمنسٹریٹر کراچی لگایا گیا تھا، اور اس وقت بھی وہی ایڈمنسٹریٹر بالکل، اور ان کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ صلاح الدین۔ رہنما نون لیگ عطا تارڑ نے کہا ہے کہ شہباز شریف کے خلاف تمام کیسز شہزاد اکبر کے کہنے پر بنائے گئے۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ آج شہزاد اکبر نظر نہیں آ رہے۔ ہائی کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ شہباز شریف کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ خواجہ آصف کے خلاف بھی کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی۔ روز پریس کانفرنسز کر کے کاغذوں کے پلندے لہرائے گئے۔ آج میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ مرزا شہزاد اکبر جس نے یہ تمام تر کیسز بنائے، آج میاں شہباز شریف پیش ہوئے نیب کے اس ریفرنس میں جس میں 58 والیومز کا ریفرنس ان کے خلاف بنایا گیا، جس میں ایک دھیلے کی نہ کرپشن کا الزام ہے، نہ ایک دھیلے کی کرپشن آج تک ثابت ہو سکی ہے۔ میاں شہباز شریف صاحب کے بیل آرڈر میں فل بینچ لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ نیب کی طرف سے کرپشن کا الزام بھی نہیں ہے۔ تو یہ جو 3 سال سے جھوٹے احتساب کا نعرہ لگایا گیا، نیب نیازی گٹھ جوڑ کے نتیجے میں اپوزیشن رہنماؤں کو پابند سلاسل کیا گیا، ایک ایک کر کے عدالتی فیصلے وہ نہ صرف اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمیں سرخرو کر رہے ہیں، بلکہ ان میں یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کے نتیجے میں یہ کیس بنائے گئے تھے۔ سلاخوں کے پیچھے جانا صرف اپوزیشن رہنماؤں کا مقدر ہے۔ عمران نیازی صاحب، وہ وقت قریب ہے کہ جب آٹا، چینی، بجلی، گیس،
ادویات جو آپ نے غریب عوام کی جیب پر ڈاکے ڈلوائے ہیں اور دانستہ طور پہ ڈلوائے ہیں، اس کا ایک ایک پائی کا انشاءاللہ ہم حساب لیں گے آپ سے۔ وزیر صنعت و پیداوار خسرو بختیار کا کہنا ہے کہ ملک کا درد رکھنے والے آنے والے الیکشن کو نہیں دیکھتے۔ وزیر اعظم نے کامیابی سے چیلنجز کا مقابلہ کیا۔ تقریب سے خطاب میں خسرو بختیار نے کہا کہ الیکٹرک گاڑیوں سے امپورٹ فیول کی خریداری میں کمی آئے گی۔ آئندہ سال 4 لاکھ سے زائد موٹر سائیکلیں بنانے سے 75,000 نوکریاں آئیں گی۔ اگلے سال 1 لاکھ اضافی گاڑیاں بنائیں گے جس سے 3 لاکھ نوکریاں پیدا ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے IMF جانے کی وجہ سے مصنوعی گروتھ تھی، ہم اب مستقل گروتھ کی جانب جا رہے ہیں۔ پچھلی حکومتیں صرف اپنے الیکشن سائیکل کی طرف متوجہ رہیں اور انہوں نے اس ملک کے دورست چیلنجز، جو سب سے بڑا چیلنج ہے ہمارا بیلنس آف پیمنٹس کا، اس کو کبھی ایڈریس نہ کیا اور شارٹ ٹرم قرضے ڈالر ٹرمز میں لے کر اس ملک کو خسارہ ایک تاریخی حد تک لے گئے۔ جس کو ملک کا درد ہوتا ہے وہ اپنی سیاست سے بالا تر ہو کر، اپنے الیکشن سائیکل سے بالا تر ہو کر ملک کے دورست فائدے کی سوچ رکھتا ہے اور اپنی سیاسی کیپٹل کو اس سمت کو درست کرنے میں خرچ کیا۔ 17 دفعہ IMF میں جانے کی وجہ یہی رہی کہ کسی نے اس کی بنیادیں ٹھیک نہیں کی۔ اب یہ ایک سسٹینیبل گروتھ پروجیکٹری پہ ہے۔ کل کچھ سیلینٹ فیچرز پاکستان کے اندر ہم نے 80 میں آٹو سیکٹر کو کیا، مگر ابھی تک ہم 2.5 لاکھ سے اوپر آٹو سیکٹر کی گاڑیوں کے اندر پروڈکشن نہ بڑھا سکے۔ تو جو نئی پالیسی پرائم منسٹر کی لیڈرشپ میں آ رہی ہے، اس کا ٹارگٹ ہمارا ہے کہ اگلے 2 سے 3 سال تک ہم اس کو 5 لاکھ لے جائیں اور اگلے سال ہی انشاءاللہ ہم 1 لاکھ اضافی گاڑی اس ملک میں پیدا کریں گے، جس سے تقریباً 3 لاکھ اضافی نوکریاں اسی سال لوگوں کو مہیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے عوامی شکایات اور فرائض سے غفلت برتنے پر ڈائریکٹر اینٹی کرپشن DG خان سمیت 6 افسران کو عہدوں سے ہٹا دیا۔ کہا عوامی مسائل کا بر وقت ازالہ نہ کرنے والے افسران کے لیے صوبے میں کوئی جگہ نہیں، اب افسروں کو افسر شاہی چھوڑ کر عوامی خدمت کرنی ہوگی۔